अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 3 रोजा दौरे पर चीन पहुंच गए। बीजिंग में अमरीकी सदर का रेड कारपेट इस्तकबाल, बच्चों ने अमरीकी और चीनी परचम लहराकर ट्रंप का इस्तकबाल किया और फूल पेश किए। अमरीकी सदर चीनी हममंसब शी जिनपिंग से मुलाकात करेंगे। दोनों ममालिक के साथ दूर ईरान जंग से मुतालिक मामलात पर तबादला ख्याल करेंगे। मुलाकात में आलमी मैशत से मुतालिक अमूर भी ज़ेरे गौर आएंगे। अमरीकी सदर ट्रंप ने इससे पहले 2017 में चीन का दौरा किया था। चीन रवानगी से कबल सहाफियों से गुफ्तगू में कहा, यकीन है ईरान यूरेनियम अफजूदगी 100% रोक देगा। मुआहदे के लिए जल्दबाजी नहीं करेंगे। हम चाहते हैं ईरान के साथ एक अच्छी डील हो जाए। हम या तो मुआहदा करेंगे या फिर वो खत्म हो जाएंगे। हम किसी ना किसी तरीके से जीत जाएंगे। सदर शी जिनपिंग मदद कर सकते हैं या शायद वो भी मदद ना कर पाए। पाकिस्तान की सालसी की कोशिशें बेहतरीन हैं। वजीर आजम पाकिस्तान और फील्ड मार्शल शानदार शख्सियात है। अमेरिका ने नाकाबंदी कर रखी है जो ईरान को रकम हासिल नहीं करने देती। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाजत नहीं दे सकते क्योंकि वो इसे इस्तेमाल करेंगे। गुज़श्ता साल अमरीकी बमबारी से ईरानी जौहरी तंसीबात मुकम्मल तबाह हो चुकी। ईरानी हुकाम ने न्यूक्लियर दस्त अमेरिका के हवाले करने का वादा किया था, लेकिन बाद में अपने बयान से मुकर गए। ईरान जंग खत्म होते ही सुनहरी दौर शुरू होगा। बहुत जल्द एक बड़ा ऐलान करने वाला हूँ। ईरान की मुसल्लह अफवाज किसी भी मंजरनामे के लिए तैयार। ईरान से दुश्मनी की जुर्रत करने वालों को सख्त सजा सुना दी जाएगी। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई का एक्स पर दो टोक पैगाम। कहा, दुनिया बर्बरियत और तसल्लुत को मुस्तरद करती है तो ईरान के हक में आवाज बुलंद करे। अक़वाम आलम अमली इक़दामात करें इससे पहले कि जहर कुव्वतें दुनिया को लाकानूनियत और महकूमियत के घड़े में धकेल दें। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, सदर ट्रंप की मुआशी दबाव बढ़ाकर अवाम में बेचैनी पैदा करने की ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। मुल्क के सूरत हाल पर गहरी नजर है। ईरान के खारजा पॉलिसी कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रजाई ने कहा, ईरान पर फिर हमला हुआ तो यूरेनियम की 90% अफजूदगी भी कर सकते हैं। तर्जुमान पासदारान इनकलाब का कहना है कि अपनाए हुर्मस पर ईरान का मुकम्मल कंट्रोल है। नई हिकमत अमली पर काम जारी है। दुनिया जल्द नताइज देखेगी। कभी आलमी तिजारत में रुकावट नहीं डाली। दुश्मन ममालिक ने ईरान की गलत तस्वीर पेश की। चीन ने अमेरिका के लिए 4 सुर्ख लकीरें खींच दी। डोनाल्ड ट्रंप की चीनी हममंसब से मुलाकात से पहले सख्त पैगाम जारी। चीनी सफारत खाने के मुताबिक ताइवान जमहूरियत और इंसानी हकूक, सियासी निजाम और चीन के तरक्याती हकूक ऐसे मामलात है जिन पर कोई समझौता नहीं होगा। ताइवान चीन के बुनियादी मफादात का मरकज है। अमेरिका को अपने वादों की पासदारी करना होगी। अमेरिका और ताइवान के दरमियान किसी भी किस्म के फौजी ताल्लुकात को बीजिंग कबूल नहीं करेगा। बाहमी एहतराम, पुरअमन और बाहमी ताल्लुकात और मुश्तरका मफादात ही दोनों ताकतों के ताल्लुकात का दुरुस्त रास्ता है। पाकिस्तान, ईरान और अमेरिका के दरमियान सालसी की कोशिशें मजीद तेज करे। चीनी वजीर खारजा की पाकिस्तान के वजीर खारजा इसहाक डार से टेलीफोनिक गुफ्तगू। चीनी वजीर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान अपने हुर्मुज़ खोलने से मुतालिक मसाइल के हल में किरदार अदा करे। उम्मीद है कि पाकिस्तान एतमाद के साथ अपनी कोशिशें जारी रखेगा। ब्लू पासपोर्ट का गलत इस्तेमाल, सियासतदानों ने मुल्क के नाम बदनाम कर दिया। MNA इकबाल आफरीदी के बेटे ने इटली जाकर पनाह ले ली। मामला कायमा कमेटी दाखिला में पहुंचने पर सियासतदानों की एक दूसरे से तल्ख कलामी। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने खरी सुना दी। कमेटी ने ब्लू पासपोर्ट की तफसील मांग ली। वजीर मुमलिकत दाखिला ने बताया, इकबाल आफरीदी का 28 साल बेटा बगैर वीजा पर इटली चला गया। उसने असाइलम लेकर ब्लू पासपोर्ट सरेंडर कर दिया। वहां से जो पैगाम आया वो हमारे लिए इंतहाई शर्मिंदगी का बाइस बना। सेनेटर पलवशा खान ने इस्तफसार किया, इस मामले पर इकबाल आफरीदी के बेटे को क्या सजा दी गई। सेनेटर तहा ने कहा, गुज़श्ता 10 साल का रिकॉर्ड मंगवाया जाए कि किस किस को ब्लू पासपोर्ट जारी हुआ। ये मुल्क अब रहने के काबिल नहीं रहा। मेंबर कौमी असेंबली इकबाल आफरीदी बेटे की इटली में पनाह के सवाल पर सीखा। कहा, आए रोज जब दहशतगर्दी होगी तो ये बच्चे कहाँ जाएंगे। मेरे बेटे ने अगर असाइलम लिया है तो पहले भी कितने बच्चों ने लिया है। इस मुल्क से मल्टीनेशनल कंपनियां चली गई। ये मुल्क अब महफूज नहीं रहा। इकबाल आफरीदी ने कोरम की निशानदेही क्योंकि कौमी असेंबली इजलास खत्म होने के बाद PTI अरकान आपस में लड़ पड़े। इकबाल आफरीदी और जुनैद अकबर के दरमियान तल्ख कलामी, हाथापाई होते रह गई। PTI के एक और रुकन और इकबाल आफरीदी के दरमियान हाथापाई। जुनैद अकबर को अरकान एक तरफ पकड़ कर ले गए। इकबाल आफरीदी को दूसरे अरकान ने पकड़ लिया। इकबाल आफरीदी की जानिब से कोरम की निशानदेही करने पर डेप्टी स्पीकर ने इजलास मुलतवी कर दिया था।
منشیات فروش ملزمہ انمول عرف پنکی کے خلاف منشیات اور غیر قانونی اسلحے کے مقدمات میں 3 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور۔ عدالت نے انمول عرف پنکی کو جیل بھیجنے کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست منظور کر لی۔ حکم نامے میں کہا گیا 12 مئی کو جوڈیشل میجسٹریٹ جنوبی کی عدالت نے ملزمہ انمول عرف پنکی کو جیل بھیجا تھا۔ تفتیشی افسر انسپکٹر ساجدہ نے جوڈیشل میجسٹریٹ کے فیصلے کو چیلنج کیا۔ تفتیشی افسر کی جانب سے ملزمہ کا جسمانی ریمانڈ مانگا گیا۔ تفتیشی افسر نے بتایا کہ ملزمہ انمول عرف پنکی منشیات فروش گینگ کی سربراہ ہے۔ ملزمہ منظم طریقے سے منشیات سپلائی کرتی آئی ہے۔ ملزمہ سے تفتیش درکار ہے تاکہ اس کے گینگ سے متعلق معلومات لی جا سکیں۔ ڈرگ کوئین انمول عرف پنکی کا کیس اقتدار کے ایوانوں میں پہنچ گیا۔ داخلہ کمیٹی نے DGANF کو بلا لیا۔ بتایا جائے انمول کس کو منشیات سپلائی کرتی رہی۔ جج پارلیمنٹرینز یا اعلی افسران میں سے کوئی بھی ملوث پایا گیا تو بچ نہیں سکے گا۔ چیئرمین کمیٹی فیصل سلیم برہم کہا میرے پاس اختیار نہیں ورنہ میں کہتا جس جج نے انمول کو ضمانت دی اس کا چیک اپ کرواؤ۔ یقینی بناؤں گا کہ جس کو انمول نے منشیات سپلائی کی ان کو بحالی سینٹرز میں ڈلواؤں۔ کراچی سے اسلام آباد تک پنکی کی پکار۔ SSP ساؤتھ مہروز علی سے انکوائری واپس۔ DIG ویسٹ عرفان علی بلوچ نے نئے انکوائری آفیسر مقرر۔ 3 دن میں رپورٹ طلب۔ پنکی کو گرفتار کیسے کیا گیا؟ ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ پولیس دروازہ کھلتے ہی اندر داخل ہو گئی۔ گھر کی تلاشی بھی لی۔ SP انویسٹیگیشن ساؤتھ فتح شیخ کا کہنا ہے انمول عرف پنکی گارڈن اور درخشاں تہنوں کے مقدمات میں مطلوب ہے۔ مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج ہیں۔ انمول پنکی نے اپنی گرفتاری سے قبل ہی جانشین مقرر کر لیا تھا۔ آڈیو میسج کے ذریعے تمام کلائنٹس کو آگاہ کر دیا گیا تھا۔ کہا اگر میرے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے تو میرے اسی نمبر سے کام چلتا رہے گا۔ اگر آپ میری آڈیو سن رہے ہیں تو سمجھ لیں میرے ساتھ کچھ ہو گیا ہے۔ میرے نمبر سے آپ کے ساتھ ایک جینٹس رابطے میں ہوں گے۔ میرے بعد کام سنبھالنے والا سمجھے میرا دوست ہوگا، وہ آپ کو تمام معاملات بتا دے گا۔ چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعت ملک کی ترقی اور برآمدات میں اضافے کی بھرپور استعداد رکھتی ہے۔ کمرشل بینک چھوٹی صنعتوں کو آسان قرض کی فراہمی کے لیے اقدامات کریں۔ وزیر اعظم کا اجلاس سے خطاب۔ کہا سمیٹا اور وزارت صنعت کی جانب سے تیار کردہ روڈ میپ اطمینان بخش ہے۔ معینہ مدت میں قابل حصول اہداف کے ساتھ اطلاع کا لاحق عمل پیش کیا جائے۔ زراعت میں پروسیسنگ کے شعبوں کو چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتوں کا درجہ دیا جائے۔ چھوٹی صنعتوں میں خواتین کی شمولیت کے لیے اٹھائے گئے اقدامات خوشائن ہیں۔ خواتین کی آسان قرضوں تک رسائی اور مصنوعات کی برآمدات میں معاون کے لیے اقدامات کو مزید مؤثر کیا جائے۔ اسٹیٹ بینک کو IMF سے 1 ارب 30 کروڑ ڈالر موصول توسیع فنڈ سہولت کے تحت اقتصادی اصلاحات کا جائزہ مکمل ہونے کے بعد IMF بورڈ کی جانب سے پاکستان کو فنڈز کی فوری فراہمی کا حکم دیا گیا۔ IMF بورڈ نے 8 مئی کو اجلاس میں تیسرے جائزے کی منظوری دی تھی۔ یہ رقم 15 مئی 2026 کو ختم ہونے والے ہفتے کے زر مبادلہ ذخائر میں ظاہر ہوگی۔ IMF فنڈز ملنے سے پاکستان کے زر مبادلہ ذخائر کو سہارا ملے گا۔ موجودہ پروگرام کے تحت پاکستان کو مجموعی طور پر 4 ارب 60 کروڑ ڈالر جاری ہو چکے۔ پاکستان نے ستمبر 2024 میں 37واں کے لیے EFF پروگرام لیا تھا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے IMF مشن چیف ایوا پیٹرووا کی ملاقات۔ وفاقی بجٹ کی تیاریوں اور معاشی استحکام کے لیے حکومتی اصلاحاتی ایجنڈے پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ پائیدار معاشی ترقی اور میکرو اکنامک آؤٹ لک کو بہتر بنانے کے لیے مشترکہ اقدامات پر اتفاق۔ IMF ٹیم کو ترسیلات زر بڑھانے کے لیے ریلیف پیکج پر تفصیلی بریفنگ۔ ذرائع کے مطابق سال 2025 میں ترسیلات زر 40 ارب ڈالر موصول ہوئی۔ حکومت نے ترسیلات زر بڑھانے کے لیے انسینٹیو بیس رقم مختص کی۔ $100 کی ترسیلات زر بھیجنے پر 35 ریال کی ٹرانزیکشن فیس 35 ریال سے کم کر کے 25 ریال کی گئی، جس کے بعد $100 کو بڑھا کر $200 کی ترسیلات زر بھیجنے پر 25 ریال فیس اسٹیٹ بینک نے ادا کی۔ سال 2025 میں انسینٹیو بیس ترسیلات زر کے لیے 200 ارب روپے کی رقم خرچ کی گئی۔ سال 2025 میں 32 ارب ڈالر سے بڑھ کر 40 ارب ڈالر موصول ہوئے۔ ترسیلات زر بڑھانے کے لیے اسٹیٹ بینک نے 72 کروڑ ڈالر ٹرانزیکشن کی مد میں ادا کیے۔ IMF مشن کے نئے مالی سال کے لیے بجٹ کے لیے مذاکرات۔ نئے مالی سال کے لیے ٹیکس ریونیو کا ہدف 15,000 ارب روپے رکھنے کی تجویز۔ مذاکرات میں ٹیکس محاصل، مالی اصلاحات، انرجی سیکٹر ریفارمز اور نجکاری میں پیش رفت کا جائزہ۔ 1 ہفتہ جاری رہنے والے مذاکرات میں وزارت خزانہ، FBR، اسٹیٹ بینک کے ساتھ ملاقاتیں شیڈول ہیں۔ وزارت توانائی سمیت دیگر اداروں اور محکموں سے اصلاحات پر مشاورت ہوگی۔ ملاقاتوں میں ترقیاتی اخراجات کے لیے تجاویز تیار کی جائیں گی۔ مالی نظم و ضبط بہتر بنانے، حکومتی اخراجات
तफसीलात और बजट में हम आहंगी के इकदाम पर बात होगी। वफ्द 20 मई तक पाकिस्तान में कयाम करेगा। जराये का कहना है कि बजट फैसलों में ताखीर कम करने के इकदाम को भी हतमी शक्ल दी जाएगी। माली साल 2026-27 का बजट जून के पहले हफ्ते में पेश किए जाने का इम्कान। सिर्फ नए नेट मीटरिंग सार्फिन के लिए ज़वाबित में तब्दीली की गई, पुराने सार्फिन के लिए कोई तब्दीली नहीं की गई। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी का कौमी असम्बली इजलास में नेट मीटरिंग पॉलिसी में गैर मामूली तब्दीली से मुतालिक तवज्जो दिलाओ नोटिस पर इजहार ख्याल। कहा 2017 में हमने नेट मीटरिंग रेगुलेशंस का आगाज किया था। रेगुलेशंस में बहुत दफा तब्दीलियां आई। 3-4 सालों में पाकिस्तान ने नेट मीटरिंग के ऊपर एक इनकलाब देखा। इस मसले पर 1 साल बहस मुबाहिसे हुए। हमने रेगुलेशंस में नजर सानी फाइल की। पाकिस्तान में सोलर पैनल्स की तादाद। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए B42 न्यूज़।